ओम शांति क्यों मौलाना पढ़ते हैं। अभी जैसे बड़े भाई मुजाहिद हसनैन हबीबी साहब ने बात की मौलाना अरशद मदनी के ताल्लुक़ से कि मौलाना ने कुछ बातें तारीख़ी और हकीकी लोगों के सामने पेश की तो कुछ लोगों के पेट में दर्द हुआ कि मौलाना ये बात सही नहीं है। अग़यार तो दूर की बात, अपने लोग कुफ्र के फतवे लगाने लगे। लेकिन ओम के ऊपर हमने शुरू ज़माने में रिसर्च किया था, तहकीक की थी कि व्हाट इज़ द डेफिनेशन ऑफ ओम। हमने जैसे भी पढ़ा ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति। एक महापढ़ले पर एक मंत्र है, श्लोक है, उस मंत्र के साथ ये पढ़ा जाता है उमूमन। लेकिन मैंने दुआ के तौर पर पढ़ा है यहाँ पे, चूँकि संस्कृत है तो इसलिए दुआ के लिए हमने पढ़ा। लफ्ज़ संस्कृत है लेकिन जब आप इसको अरबी में ट्रांसलेट करेंगे, कन्वर्ट करेंगे तो इसका मतलब कुछ और हो जाता है। ओम असल में 3 लफ्ज़ से मिलकर बना है, ओम आकार मकार सकार। और ये आकार मकार सकार 3 बड़े नाम का शॉर्टकट है। वो 3 बड़ा जो नाम है अकॉर्डिंग टू द हिंदुइज्म, हमारे भारत के, हिंदुस्तान के सनातन धर्मी भाइयों का अकीदा है कि उनका 3 बड़ा खुदा है, उनके 3 परमात्मा हैं। ये सच्चाई है उनके अकीदे के मुताबिक। एक ब्रह्मा है, एक विष्णु है और एक महेश, जिसको शिव भी बोलते हैं, उनको हरि भी बोलते हैं। जब इन तीनों नामों का शॉर्टकट निकालेंगे तो आकार मकार सकार, और आकार मकार सकार को और शॉर्ट करेंगे तो निकलेगा ओम। तो आपने ओम यानी विष्णु ब्रह्मा शिव से आपने दुआ मांगी शांति की, शांति शांति नहीं। हमारा मकसद यहाँ पे ओम, ब्रह्मा से मुराद अल खालिक है, क्योंकि ब्रह्मा का मतलब अल खालिक होता है, विष्णु का मतलब रब्बुल आलमीन होता है और शिव का मतलब अल क़हार होता है। तो और हम शांति यानी अल खालिक, रब्बुल आलमीन और अल क़हार किसका नाम है? रब का नाम है कि नहीं है? दलील कुरान करीम की यह आयत, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा। अल्लाह के बहुत सारे नाम हैं, जिस नाम से आप चाहे तो पुकार सकते हो। अल खालिक भी अल्लाह का नाम है, रब्बुल आलमीन भी रब का नाम है, अल्लाह का नाम है, और अल क़हार भी अल्लाह का नाम है। तो यहाँ पर ओम से मुराद मेरा, मेरी इंटेंशन, मेरी नीयत अल्लाह है यहाँ पर। इसलिए मैं पढ़ सकता हूं ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति। चूंकि इस मुश्तरका मजमा में कुछ हमारे सनातन धर्मी भाई भी हैं, उनको भी समझाना है। अब मौलाना के बाद में कुछ सवालात आए मौलाना के सामने। किसी ने कहा कि आप अगर ओम को अल्लाह मानते, अल्लाह को ओम मानते तो इसका मतलब ओम पर आपका एतमाद है, एतकाद है। हाँ, इस बात पर तो एतकाद और एतमाद है कि ओम उसी शक्ति का नाम है जिस शक्ति का नाम अल्लाह है। लेकिन हम अपने इबादात में, हम अपने नमाजों में लफ्ज़ ओम का प्रयोग नहीं कर सकते। हम अल्लाहु अकबर ही बोलेंगे, वहां पर ओम नहीं बोल सकते, ओम अकबर नहीं बोल सकते, ओम महादेवा नहीं बोल सकते, विष्णु महादेवा नहीं बोल सकते। चूंकि इबादत है, इबादत के अंदर वही अल्फाज हम रिपीट कर सकते हैं जिनको कुरान और हदीस में जो मशरू है, जिनकी इजाजत दी गई। इसीलिए मैंने अभी बोला आप लोगों के सामने ओम शांति, ओम शांति। चूंकि ये पर्टिकुलर कोई इबादत नहीं है खास अल्लाह की तरफ से, एक मजलिस है, ज्ञान के तौर पर, नॉलेज के तौर पर आप लोगों के सामने बात रखी जाती है। जैसे मुजाहिद हसनैन हबीबी साहब अपने अशार के जरिए अपनी बात रखते हैं, कारी साहब अपनी जरिए बात रखते हैं, और उलमाए किराम ने अपने अपने नजरिए से बात रखी है।
تو ہم اپنے نظریے سے بات رکھتے ہیں، اپنے لینگویج میں، اپنی اصطلاح میں بات رکھتے ہیں تاکہ عوام کو سمجھنے اور سمجھانے میں بڑی آسانی ہو۔ بہرکیف وہ ایک الگ عنوان، وہ ایک الگ موضوع تھا جو مولانا ارشد مدنی کی تقریر کو ہم نے دلیل سے اس کو مستدل کیا ہے۔ مولانا نے دعویٰ کیا تھا، ہر دعوے کے پیچھے ایک دلیل ہوتی ہے، دلیل ہم نے پیش کی تھی قرآن و حدیث کی روشنی میں بھی، رامائن مہا بھارت گیتا کی روشنی میں، ان کے لیے ایک لمبا وقت چاہیے۔ بہرکیف آئیے انشاءاللہ کچھ باتیں آئیں گی، ابھی ہمیں قرآن کے تعلق سے بات کرنی۔ 6-7 حافظ قرآن آپ کے پیدا ہوئے۔ بہت مشہور بات ہے کہ صرف قرآن ایک ایسی کتاب ہے جس کو زبانی یاد کر سکتے، لیکن تنہا دنیا کی ایک ایسی کتاب ہے جس سے محبت کرنے کی وجہ سے بھارت کے ایک مہان گرو گیانی پنڈت کیول جوشی، ہمارے ہندو بھائی اپنی باڈی کو، اپنے لاش کو کیا کرتے ہیں؟ چتا میں جلاتے ہیں، ان کو شمشان گھاٹ لے جا کر جلا کر ان کی استھیوں کو بہاتے ہیں اور ان کو جلا کر یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی ان کا فریضہ ہے، وہ ادا کرتے ہیں۔ جلانے کے بعد استھیاں بہا دیتے ہیں اور ان کا عقیدہ مکمل ہو جاتا ہے کہ اگر ان کی اچھی آتما، اچھی روح ہے تو یہ سورگ جائیں گے، تو نہیں تو نرک میں جائیں۔ لیکن دفنانے کے وہ لوگ قائل نہیں ہیں۔ لیکن پورے ایشیا مہادیپ میں ایک پنڈت جی گزرے، اس پنڈت کا نام کیول آنند جوشی، پنڈت کیول جوشی۔ اس پنڈت کیول جوشی کو جلایا نہیں گیا ہے، بلکہ چتا پر ڈال کر آگ لگائی جا رہی تھی تو آگ نہیں لگی، ان کو دفنایا گیا۔ دنیا کا اکیلا پنڈت ہے۔ پنڈت مطلب جیسے ہمارے یہاں بولتے ہیں عالم دین، ہمارے ہندو بھائیوں میں ان کو پنڈت بولتے ہیں۔ پنڈت جو برہمن ہوتا ہے، جو اپنے شاستروں کا گیان رکھتا ہے، جو پوجا پاٹ کرواتا ہے۔ ہمارے اسلام کے پلیٹ فارم میں جنہیں ہم علماء، عالم دین، حافظ قرآن، قاری قرآن، مفتیان دین، قاضی اسلام کہتے ہیں، جسٹس آف اسلام، ان کو ہندوؤں کے یہاں پنڈت کہا جاتا ہے، گرو گیانی کہا جاتا ہے۔ اور پنڈت یقیناً انہی کو کہا جانا چاہیے جن کو دھرم شاستروں کے بارے میں گیان ہو۔ یہ نہیں صرف اگر گیروے رنگ کا کپڑا پہن لیں گے تو پنڈت نہیں ہو جاتا، یا اسلام میں سفید کپڑا اور ٹوپی اور لمبی داڑھی رکھ لیں گے تو وہ عالم دین نہیں بن جاتا ہے۔ عالم دین بننے کے لیے ایک نظام ہے، ایک پروسیس ہے۔ بعض جگہوں کے اوپر تو یہ خبر آئی ہے کہ حافظ صاحب ہیں، صرف حافظ صاحب ہے، ان کو افتاء کی ڈگری دے دی گئی مفتی صاحب کی، تو وہ مفتی صاحب کیا ہوگا؟ وہ تو کہے گا کہ ٹھیک ہے تم اپنی بیوی کو 1 طلاق دیو، 3 طلاق ہو گئی، جاؤ۔ ایسا نہیں ہے، بلکہ کسی بھی چیز کا صحیح جانکار جبھی کہلائے گا جب اس کے شاستر کے بارے میں ان کو مکمل نالج ہو، جب وہ ریسرچ کرنا جانتا ہو، پڑھنا جانتا ہو، سمجھنا جانتا ہو، اس کو ہم عالم دین بولتے ہیں۔ جو آپ کے سامنے میں کوئی مسئلہ آئے گا تو آپ کو کھول کر بیان کرے گا قرآن و حدیث کی دلیل کی روشنی میں کہ لوگوں یہ مسئلہ غلط ہے، قرآن میں، شریعت میں اس کا کوئی ثبوت اور کوئی وجود نہیں، آپ اسی کو عالم دین کہیں گے۔ تو پنڈت انہی کو کہا جانا چاہیے جن کو اپنے وید کے بارے میں جانکاری ہو، جن کو اپنے شاستروں کے بارے میں گیان ہو، جن کو کرشن جی، وشنو جی، برہما جی، شیو جی، اندر، مترا، ورن کے بارے میں گیان ہو کہ ایشور پرماتما کون ہے، what is the real definition of Om, what is the real definition of Sanatan، دنیا کا پرانا دھرم کون سا۔ مولانا کے بیان پر لڑنا نہیں چاہیے۔ مولانا نے تو صرف اتنی بات کہی کہ اسلام دنیا کا سب سے پرانا دھرم ہے، دنیا کا۔ میں تو 2 قدم آگے بڑھ کر کہوں گا کہ دنیا کا نہیں، بلکہ اس دنیا میں انسانوں کے جنم سے پہلے بھی اگر کوئی دھرم تھا تو مذہب اسلام تھا۔ تاریخ اٹھا کر دیکھو،
दुनिया का सबसे बेहतरीन और सबसे उच्चतम, सबसे उत्तम पवित्र ग्रंथ कुरान करीम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने बयान किया है, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं। वहां पर आलमे अरवाह में इस दुनिया के पैदा होने से पहले, इस जमीन पर मानव जाति के इस धरती पर आने से पहले, इस दुनिया के वजूद में आने से पहले, जहां तमाम रूहें मौजूद थी, दुनिया के तमाम रूह, अंग्रेज की रूह, जोडाइज्म की रूह, यहूद व नसारा, हिंदू हो, मुसलमान हो, क्रिश्चियन हो, जो भी हो, सबकी रूहें वहां पर मौजूद थी। वहां का धर्म भी अगर कोई धर्म था तो वो इस्लाम धर्म था, क्योंकि वहां पर सबने, सारी रूहों ने अल्लाह को एक माना था। जिनको इनका ज्ञान हो उनको पंडित और गुरु ज्ञानी कहना चाहिए, जिनको अपने शास्त्रों का मुकम्मल ज्ञान हो उनको कहना चाहिए। अब वो पंडित जी, पंडित केवल जोशी, बड़ी तहकीकी बात कह रहा हूं, अगर किसी को शक हो, 1836 अलीगढ़ उत्तर प्रदेश की तारीख उठाइए, वहां पर एक बच्चा पैदा होता है, उसका नाम केवल जोशी रखा जाता है। अब उसी के पढ़ते पढ़ते वो बच्चा अपने ज्ञान, अपने शास्त्र के बारे में इतना नॉलेज हासिल कर लेता है कि उनको पंडित का खिताब दे दिया जाता है। आजकल तो हर किसी को पंडित बोल देते हैं, जो माथे में 3 तिलक लगा लें, हमारे हिंदू भाई समझते हैं कि ये पंडित जी हैं, भले ही उन्हें हनुमान चालीसा का डिफिनेशन मालूम ना हो, उन्हें ब्रह्मा सूत्र के कोई अल्फाज याद ना हो। ब्रह्मा सूत्र पूछिए तो बहुत सारे गुरु ज्ञानी हमारे हिंदू भाइयों को नहीं मालूम है कि ब्रह्मा सूत्र किसको बोलते। 1.5 लाइन का है वो मंत्र ब्रह्मा सूत्र, लेकिन नाम ब्रह्मा सूत्र बोलिए तो नहीं बताएं। वैसे अगर कहिए कि ये मंत्र, वो कहेगा कि इसका नाम ब्रह्मा सूत्र है। उनको हालांकि याद है लेकिन मालूम नहीं कि ब्रह्मा सूत्र है कौन सा। ब्रह्मा सूत्र एकम ब्रह्म द्वितीयो नास्ति नेना नास्ति किंचन एकमेव अद्वैतम, ये ब्रह्मा सूत्र है। इसको जाने बगैर, तहकीक के बगैर कोई हिंदू सच्चा सनातनी नहीं हो सकता। जैसे मुसलमान कलिमा पढ़े बगैर, जाने बगैर, उस पर एतकाद विश्वास रखे बगैर मुसलमान नहीं हो सकता, ऐसे ब्रह्मा सूत्र पढ़े बगैर, जाने बगैर, नॉलेज हासिल किए बगैर कोई सच्चा सनातनी नहीं हो सकता। तो पंडित केवल जोशी, जब उनकी मौत होती है 1895 में, देश आजाद नहीं हुआ था, अंग्रेज यहां पर रूलिंग कर रहे थे, हुकूमत अंग्रेज कर रहे थे। जब उनकी चिता पर बड़े आदमी थे, दुनियावी एतबार से भी पैसे वाले, तो चंदन की लकड़ी जमा करके उनकी चिता तैयार की गई और चिता में उनके बॉडी को रखे जाते। उसके बाद घी की कनस्तर लाकर उसके ऊपर घी डाला जाता ताकि आग जल्दी से काम करे, जल्दी से इनकी चिता जल जाए। कई कनस्तर घी डाले गए, आग लगाने की कोशिश की गई, पंडित केवल जोशी की चिता को आग जलाने के लिए तैयार नहीं। पूरे इलाके में यह खबर फैल गई कि पंडित केवल आनंद जोशी की चिता को आग नहीं लग रही है, किसी के पास कोई हुनर है जो इनकी चिता को आग लगाकर जलाएगा, उनको इतना इनाम, इतना इनाम। उस वक्त दिल्ली के इमाम साहब, दिल्ली जामे मस्जिद के कोई इमाम थे जो बुखारी थे। दिल्ली की इमाम को इमाम बुखारी इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये बुखारी उन नस्ल है। जब जामे मस्जिद बनकर तैयार हुए तो उस वक्त इल्म का जो चर्चा था वो बुखारा और समरकंद का ज्यादा था। वहां पर फुकहा मुहद्दिसीन पैदा हुए, वहां से एक आलिम दीन को बुलाया जाता है इमाम के लिए। वही नस्ल आज भी बरकरार है जिन्हें हम अब्दुल्ला बुखारी, अहमद बुखारी, उनके कई नस्ल के ये पूत और सपूत हैं। तो इमाम बुखारी को भी पता चलता, चूंकि इमाम बुखारी से पंडित केवल जोशी की बड़ी दोस्ती थी। इमाम बुखारी को ताज्जुब होता, वो शमशान घाट पहुंचते, वहां जाकर देखें कि बड़ा मजमा है, भीड़ है और सब लोग कोशिश कर रहे हैं, कोई पेट्रोल डाल रहा है, कोई घी डाल रहा है, कोई डीजल ला रहा है कि इनकी चिता को जलाने की कोशिश करें, लेकिन चिता को आग नहीं लगती है। मेरे भाइयों, किस वजह से? कम टू द पॉइंट, आऊंगा मैं पॉइंट पर।
میں نے ایک بات کہی ہے کہ جو قرآن سے محبت رکھے گا، جو قرآن سے عقیدت رکھے گا، بھلے ہی وہ مشرک ہو، بھلے ہی وہ ملحد ہو، بھلے ہی وہ کافر ہو، بھلے ہی وہ ناستک ہو، وہ ڈس بلیور ہو، پیگن ہو، لیکن یہ قرآن ڈائریکٹ اللہ کا کلام ہے۔ اس قرآن سے جو بھی عقیدت رکھے گا اللہ اس کو دنیا میں ضرور کامیاب کرے گا۔ اگر مومن ہے تو مرنے کے بعد بھی اس کو نیکی ملے گی، اگر وہ مشرک ہے، اگر وہ کافر ہے، لیکن قرآن سے اعتقاد رکھتا، معتقد تھا، قرآن سے محبت ہے، قرآن سے لگاؤ ہے، ایشوانی سمجھتا ہے، ایشور کا انتم سندیش مانتا ہے، سینے سے لگاتا ہے، عزت دیتا ہے، تو مرنے سے پہلے دنیا میں اللہ تبارک و تعالی قرآن سے محبت ہونے کی وجہ سے اس کو ضرور سمانت کرتا ہے، اس کو ضرور سربلندی اور عزت سے نوازتا۔ تاریخ گواہ ہے، پنڈت کیول آنند جوشی ان کی لاش کو آگ جلانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ امام بخاری کہتے ہیں کہ اے لوگو تم سب کے سب پاگل ہو، چندن کی لکڑی برباد کرنا چاہتے ہو۔ دنیا کی سب سے قیمتی لکڑی چندن کی لکڑی مانی جاتی، ایشیا ہمارے ہندوستان کے اندر بینڈیٹ ہے، آپ نہیں اس کو خرید سکتے، اس کو بیچ سکتے، بڑی خوشبو ہوتی ہے اس لکڑی کے اندر۔ انہوں نے کہا کہ لکڑیوں کو ہٹاؤ، یہ پنڈت کیول جوشی کو آگ نہیں جلا سکے گی۔ کسی نے کہا کہ مولانا آپ کیسے کہہ سکتے، ہمارا پنڈت ہے، ہم ان کو جلائیں گے۔ سب نے کہا، مولانا نے کہا کہ تم کوشش کر لو، میں یہی بیٹھا ہوں، مجھے یقین ہے اللہ کی ذات پر، اگر جب تک تمہاری زندگی ہے تم جلانے کی کوشش کرو گے تو پنڈت کیول آنند جوشی کی چتا کو آگ نہیں جلا سکتی۔ انہوں نے کہا کیا ماجرا ہے، آپ نے کیا دیکھا پنڈت کیول جوشی کی چتا اور ان کی باڈی کے اوپر کہ آگ نہیں جلا پا رہی ہے؟ انہوں نے کہا پتہ ہے ان کا ایک عمل تھا، ان کا ایک مشغلہ تھا، ان کی ایک کتاب کی گھر تھی، دکان تھی، جلد سازی کا کام کرتا تھا۔ پرانے زمانے میں پہلے، ابھی 10 سال پہلے بھی پرانی کتابیں ہو جاتی تھی تو ان کو جلد سازی کرتے تھے، ان کو باندھتے تھے گتا وغیرہ ڈال کر، ان کی مرمت ہوتی تھی۔ ہم نے پڑھا ہے خادم الاسلام ہاپوڑ کے اندر، دیکھا ہے وہاں پر پچھلے 7-8 سال تک جہاں کے حضرت مولانا ضمیر صاحب بھی پڑھے ہوئے، یہ ہمارے بڑے سینئر بھی ہیں، ہم بہت چھوٹے تھے، وہاں پر کتب خانوں میں ہم دیکھتے تھے کہ ان کو لاتے تھے بلا کر، وہ جلد سازی کرتے تھے اور پیر ہاتھ سے گھٹنے کے نیچے، پیر کے نیچے کتابیں ڈال کر جلد سازی کرتے تھے۔ وہ ممکن ہے کہ شریعت کی نظر میں وہ بے ادب نہ ہو، چونکہ کتاب کی حفاظت کے لیے کام وہ کرتے تھے، لیکن ان کی بھی کتاب کی جلد سازی کی 2 دکان تھی، وجے کمار بک ڈپوٹ اور اجے کمار بک ڈپوٹ۔ کہاں پر؟ لاہور میں۔ دیش آزاد نہیں ہوا تھا، بٹا نہیں تھا بھارت، ہمارا لاہور بھارت کا حصہ تھا اور بنگلہ دیش بھارت کا حصہ تھا، شری لنکا بھارت کا حصہ تھا، افغانستان بھارت کا حصہ تھا، سرندیپ لکادیپ بھارت کا حصہ تھا، بعد میں توڑا گیا ہے اس دیش کو۔ تو انہوں نے، مولانا نے کہا کہ تمہیں پتا اس کا کتنا اچھا عمل تھا، جب بھی یہ قرآن کریم کی جلد سازی کے لیے بیٹھتا تھا تو یہ کبھی بھی ناپاکی کی حالت میں قرآن